अस्सलामु अलैकुम, आदाब, नमस्ते, गुड इवनिंग डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप। हम आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हुए हैं शोबाए उर्दू SGGG CBSW की इस ई लर्निंग क्लास में अपने मौजू मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद के साथ। अज़ीज़ तुलबा, आप अच्छी तरह से जानते हैं मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद हमारी ज़ुबान के शायर और मुसन्निफ हैं। आइए आज हम उनका मुख्तसर तौर पर खाका खींचने की कोशिश करते हैं और उनके कलाम की खुसूसियात को भी जानने की कोशिश करते हैं। अज़ीज़ तुलबा, मोहम्मद हुसैन नाम था, आज़ाद तखल्लुस करते थे, वतन दिल्ली था, यहीं 1830 ईस्वी में विलादत हुई। मौलवी मोहम्मद बाकर के बेटे थे जिन्होंने उर्दू अखबार के नाम से उर्दू का पहला अखबार निकाला था। उस्ताद ज़ौक़ से मौलवी मोहम्मद बाकर के गहरे मुरासिम थे। उन्होंने अपने बेटे को उस्ताद के सुपुर्द कर दिया। उस्ताद ने इस होनहार बच्चे की तालीम व तरबियत पर ऐसी तवज्जो की कि वो अदब की दुनिया पर सूरज बन के चमका और उस्ताद का नाम रोशन कर दिया। अजीज़ तलबा, मौलवी मोहम्मद बाकर पर एक अंग्रेज के कत्ल का इल्जाम लगा और अंग्रेजों ने गोली मार के उन्हें मौत की सजा दी। मतलब ये कि 1857 ईस्वी के बगावत नाकाम होने के बाद हिंदुस्तानियों को जो मुसीबतों का सामना करना पड़ा, मोहम्मद हुसैन आज़ाद के हिस्से वो कुछ ज्यादा ही आ गई थी। उनका घर लूट लिया गया। बेखाना होकर मोहम्मद हुसैन ने बहुत दिनों दर बदर की ठोकरें भी खाई। आग बुझी तो वो लाहौर पहुंचे और महकमा तालीम में नौकर हो गए। अजीज तलबा, यहाँ उन्हें पढ़ने लिखने और किताबें तैयार करने का मौका मिला। अब वो मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद हो गए थे। महकमा तालीम के डायरेक्टरों ने भी उनकी मदद की। उन्होंने एक लासानी मुशायरे की बुनियाद भी डाली। इसमें मिसरे तरह नहीं बल्कि नज़में लिखने के लिए मौजू दिया जाता था। हाली भी इन दिनों यही थे। उन्होंने इस मुशायरे के लिए कई नज़में लिखी। इस तरह उर्दू शायरी में एक नए दौर का आगाज हुआ। मौलाना आज़ाद तरक्की करते रहे और आखिरकार गवर्नमेंट कॉलेज में फारसी के प्रोफेसर मुकर्रर हुए। शम्सुल उलमा का खिताब पाया, लेकिन एक इंतहाई बदनसीबी आज़ाद के इंतजार कर रही थी। जवान बेटी की बेवक्त मौत ने आज़ाद को कहीं का नहीं रखा। वो पागल हो गए। 1910 ईस्वी में उन्होंने हमेशा के लिए दर फानी को खैराबाद कह दिया, यानी कि इंतकाल हो गया उनका। अज़ीज़ तलबा, पंजाब के महकमा तालीम ने आज़ाद से बच्चों के रीडर्स तैयार कराई जो बहुत ही दिलचस्प थी और बेहद मकबूल हुई। उन्होंने बच्चों के लिए तारीख हिंद की कहानियां भी लिखी, लेकिन जिन किताबों ने उन्हें ज्यादा जिंदा जावेद बना दिया वह है आबे हयात, सुखनदान फारस और वो मज़ामिन जो नैरंगे ख्याल के नाम के मजमूए में शामिल हैं। अजीज़ तलबा, नज़्म दिल अफरोज और मजमुआ नज़्म आज़ाद उनके शेरी मजमुए हैं। शब कद्र, सुबह उम्मीद, गंज कनात, दाद इंसाफ और ख्वाब अमन उनकी मसनवियाँ हैं और मशहूर मसनवियाँ हैं। सर सैयद ने उनकी एक मसनवी की बहुत ही तारीफ की थी। अजीज़ तलबा, मौलाना आज़ाद जो ज़बान इस्तेमाल करते थे वो सादा होने के बावजूद दिलकश है। आज़ाद को तशबीहा और इस्तिआरे के इस्तेमाल का ऐसा शौक है कि नसर में भी इसके इस्तेमाल से नहीं चूकते। नज़्म तो उसके लिए निहायती मौजू जगह है। शेरी वसाइल का वो भरपूर इस्तेमाल करते हैं। तमसीली अंदाज उन्हें बहुत पसंद है। मसलन उम्मीद की दिलकशी बयान करना चाहते हैं तो उम्मीद को एक हसीन परी बनाकर एक पहाड़ की चोटी पर बिठा देते हैं। इंसान इसके हुस्न पर ऐसा फरियाफ्ता होता है कि पथरीले रास्तों की दुश्वारियों की कोई परवाह किए बगैर चढ़ता चला जाता है।
عزیز طلبہ، مولانا آزاد کی اصل حیثیت نثر نگار کی ہے، لیکن ان کی شاعری بھی قابل توجہ ہے۔ وہ بڑے شاعر نہ سہی، ان کا اصل کارنامہ یہ ہے کہ نئے انداز کی شاعری کا راستہ پہل انہوں نے ہی تلاش کیا تھا۔ عزیز طلبہ، پروفیسر احتسام حسین فرماتے ہیں کہ اردو نثر کو پر و بال عطا کرنے والوں میں ایک بڑی شخصیت مولانا محمد حسین آزاد ہی تھے۔ جس طرح نظم جدید کی ابتدا کرنے کا شہرہ آزاد کے سر ہے، اسی طرح اردو نثر میں کئی قابل قدر اضافوں کا اعزاز بھی انہی کو حاصل ہے، جیسا کہ ہم نے پہلے سمجھ لیا ہے۔ آب حیات ان کا لازوال کارنامہ ہے۔ یہ اردو شاعری کی پہلی باقاعدہ تاریخ ہے جس میں ادوار قائم کر کے اردو شاعری کے آغاز و ارتقاء کا جائزہ لیا گیا ہے۔ آب حیات میں شاعروں کے حالات اور اس انداز سے پیش کیے گئے ہیں کہ ان کی چلتی پھرتی اور بولتی چالتی تصویریں ہماری نظروں کے سامنے آ جاتی ہیں۔ اردو میں باقاعدہ تنقید کا آغاز کرنے والوں میں بھی آزاد آگے رہے ہیں۔ بے شک ان کی تنقید میں جانبداری نظر آتی ہے۔ کہا گیا ہے کہ انہوں نے تنقید کی بنیاد ٹیڑھی رکھی۔ اس پر بھی یہ جواب دیا گیا کہ یہ بات کچھ کم ہے کہ ٹیڑھی ہی صحیح، مگر انہوں نے تنقید کی بنیاد رکھی تو صحیح۔ عزیز طلبہ، ان کا دوسرا بے مثال کارنامہ وہ مضامین ہیں جو نیرنگ خیال میں شامل ہیں۔ عزیز طلبہ، دربار اکبری ان کی ایک اور اہم کتاب ہے۔ یہ شہنشاہ اکبر کے زمانے کی دلچسپ تاریخ ہے۔ انداز ایسا ہے کہ اس عہد کی تصویریں آنکھوں کے سامنے کھینچ جاتی ہے۔ سخندان فارس زبان کے مسئلے سے متعلق ہے۔ اس تصنیف کا مقصد یہ ثابت کرنا ہے کہ فارسی اور سنسکرت دونوں کی بنیاد ایک ہی ہے۔ فارسی اور سنسکرت دو بہنیں تھیں جو ایک دوسرے سے بچھڑ گئی اور آخرکار ہندوستان میں ان کا دوبارہ ملن ہوا۔ آزاد نے اردو کی ابتدائی جماعتوں کے لیے ریڈرز بھی لکھیں اور بچوں کے لیے کئی کتابیں تصنیف کی۔ عزیز طلبہ، طرز تحریر کے معاملے میں آج تک مولانا حسین آزاد کا ثانی پیدا نہیں ہوا۔ یہ آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا ہے۔ ان کے اسلوب میں سادگی اور شیرینی گھل مل گئی ہے۔ تصویر کشی میں انہیں بڑی مہارت حاصل ہے۔ جس چیز یا جس واقعے کا بیان کرتے ہیں اس کی تصویر کھینچ دیتے ہیں۔ ان کی تحریروں میں عجیب طرح کا جادو ہے۔ جو کچھ کہتے ہیں فوراً قاری کے دل پر اتر جاتا ہے۔ اس صفت کو دیکھتے ہوئے علامہ سبلی نے فرمایا تھا کہ آزاد گپ بھی ہانک دیں تو وہی معلوم ہوتی ہے۔ الفاظ و محاورات کا صحیح انتخاب، مناسب استعارہ و تشبیہ کا استعمال ان کی کلام کی خصوصیات ہیں جو آزاد کی تحریروں کو لازوال اور بے مثال بنا دیتی ہیں۔ ڈاکٹر رام بابو سکسینہ کا خیال ہے کہ آزاد کی عبارت میں بھاشا کی سادگی اور بے تکلفی، انگریزی کی صاف گوئی اور فارسی کی حسن کاری سب یکجا ہو گئی ہے، یعنی کہ ایک ساتھ مل گئی ہے۔ عزیز طلبہ، یہ تھی مختصر تعریف محمد حسین آزاد کی شاعری اور نثر کی۔ ابھی ہم نے ان کی مختصر سوانح بھی سمجھی ہے۔ میں آپ سے امید رکھتا ہوں کہ آپ اس کو اور زیادہ تفصیل سے سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے رخصت لیتا ہوں۔ اللہ حافظ، تھینکس۔